बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, आज हम आपको हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के फरमान की रोशनी में ये बताते हैं कि जब इंसान की आजमाइश ख़त्म होने वाली हो और अच्छा वक्त शुरू होने वाला हो तो कौन सी 5 मखसूस निशानियां ज़ाहिर होना शुरू हो जाती हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि जब इंसान पर अच्छा वक्त आने लगता है और उसकी आजमाइश ख़त्म होने के करीब होती है तो उस पर ये 5 निशानियां ज़ाहिर होती हैं। प्यारे दोस्तों, जब अल्लाह पाक की ज़ात बेनियाज़ किसी को बादशाह से फ़कीर या फ़कीर से बादशाह बनाने का इरादा करती है तो फिर इसमें ज़रा भर भी देर नहीं लगती, क्योंकि वो कुन फरमाता है और उसका इरादा पूरा हो जाता है। वो कब, क्यों और कैसे किसी इंसान का वक्त बदल दे, उसकी तकदीर बदल दे, इस बारे में हम कुछ नहीं जानते। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब अल्लाह पाक किसी इंसान का बुरा वक्त बदलने वाला हो, इसकी आजमाइश ख़त्म होने वाली हो, तो अच्छा वक्त आने से पहले इस इंसान पर कौन कौन सी निशानियां ज़ाहिर होती हैं। यानी आप इस बात का पता कैसे लगा सकते हैं कि अल्लाह पाक के हुक्म से अब आपका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है और आपकी मुश्किलात ख़त्म होने वाली हैं। अगर आपको इस बारे में कुछ मालूम नहीं तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलें। शुक्रिया। इस वीडियो में हम आपको हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की बताई हुई उन 5 ख़ास निशानियों के बारे में बताएंगे जो किसी इंसान का अच्छा वक्त शुरू होने से पहले ज़ाहिर होती हैं। इन 5 निशानियों में से अगर आपको कोई एक भी देखने को मिल जाए तो आप ये बात अच्छी तरह जान लें कि अब आपका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। मेरे प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा एक शख्स हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ की, या अली रज़ी अल्लाह अन्हु, क्या कोई इंसान ये जान सकता है कि उसका अच्छा वक्त अनकरीब शुरू होने वाला है या नहीं। यानी किसी भी इंसान का अच्छा वक्त शुरू होने से पहले कौन कौन सी निशानियां ज़ाहिर होती हैं। हज़रत अली शेर खुदा मुस्कुराए और फरमाया, अल्लाह पाक किसी भी इंसान का अच्छा वक्त शुरू होने से पहले ये 5 निशानियां ज़ाहिर करता है, जिन्हें देखकर इंसान को ये बात समझ लेनी चाहिए कि बहुत जल्द अल्लाह पाक इसकी आजमाइश ख़त्म करने वाला है और उसका अच्छा वक्त शुरू होने के करीब है। इस शख्स ने फिर अर्ज़ किया, या अली रज़ी अल्लाह अन्हु, वो 5 निशानियाँ कौन कौन सी हैं जो अच्छा वक्त शुरू होने से पहले ज़ाहिर होती हैं। इस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, वो 5 निशानियाँ ये हैं। नंबर 1, नमाज फ़जर के वक्त आँख का खुलना। आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, जिस इंसान की आँख नमाज फ़जर के वक्त खुद ब खुद खुलने लगे और उसके दिल में बिस्तर छोड़कर नमाज फ़जर अदा करने का शौक़ पैदा होने लगे, या ये एहसास पैदा हो जाए कि उसका रब उसे नमाज के लिए बुला रहा है, तो वो ये समझ जाए कि उसका रब बहुत जल्द उसका बुरा वक्त अच्छे वक्त में बदलने वाला है। उसे समझ जाना चाहिए कि उस पर किस्मत मेहरबान होने वाली है, उसके मुकद्दर का सितारा चमकने वाला है और कामयाबियों कामरानियाँ बहुत जल्द उसके कदम चूमने वाली हैं। उसे ज़िंदगी में बहुत से नए और रोशन रास्ते मिलने वाले हैं, क्योंकि मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से ये बात सुनी है कि नमाज फ़जर के लिए उठने वालों की अल्लाह पाक खुद हिफाजत फरमाता है और इनको अपनी रहमत में घेर लेता है। अगर आपकी आँख भी नमाज फ़जर के वक्त खुलना शुरू हो जाए और आपके दिल में भी इबादत का ज़ौक़ और शौक़ पैदा होने लगे तो समझ जाएं कि अनकरीब आपका भी अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। नंबर 2, जिसको अल्लाह पाक का दीन समझ में आना शुरू हो जाए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि जब अल्लाह पाक किसी पर नज़र करम करता है और इसको अपना महबूब बना लेता है तो उसे अपने दीन की समझ बूझ अता कर देता है। ऐ शख्स, याद रखना, मैंने खुद सरदार अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहते सुना है कि अल्लाह ताला दुनिया का इल्म तो सबको देता है, मगर दीन का इल्म सिर्फ उसे अता करता है जिसे वो पसंद फरमाता है। फिर आपने फरमाया कि इल्म एक नूर है, अल्लाह पाक जिसे चाहता है उसके दिल में डाल देता है और वो ज़ात पाक जिसे दीन का इल्म अता करता है उसे अपना महबूब बना लेता है। फिर ऐसे शख्स के दिल में अल्लाह पाक की मोहब्बत, रसूल खुदा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, अल्लाह ताला का ज़िक्र करने और इबादत करने का जज्बा पैदा हो जाता है।
ذکر الہی کی تڑپ پیدا ہو جاتی ہے اور اس کا دل قرب الہی کا متلاشی رہنے لگتا ہے۔ ناظرین کرام، یہی وہ مقام ہے کہ اس کی کھوٹی قسمت چمکنے لگتی ہے اور اس کا برا وقت ختم اور اچھا وقت شروع ہونے لگتا ہے۔ نمبر 3، آزمائشوں میں صبر کرنے لگ جانا۔ حضرت علی نے فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ کسی کو پسند فرما لیتا ہے تو اسے تھوڑی آزمائش میں بھی مبتلا کر کے دیکھتا ہے۔ اے شخص، یاد رکھنا، میں نے رسول خدا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کسی کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے، اپنا پیارا بندہ بنا لیتا ہے، تو اسے مصیبتوں اور پریشانیوں میں ڈال کر اس کی آزمائش کرتا ہے۔ خداوند تعالیٰ دراصل یہ دیکھتا ہے کہ جب وہ کسی انسان کو مصیبت میں ڈالتا ہے تو کیا وہ اس پر صبر و شکر کرتا ہے یا پھر اس کی ناشکری اور نافرمانی کرتا ہے۔ جب کوئی شخص اللہ کریم کی رضا پر راضی ہو جاتا ہے تو اللہ پاک اسے دنیا میں بھی راضی کر دیتا ہے اور آخرت میں بھی راضی کر دے گا۔ اور جو شخص یہ سوچنے لگ جائے کہ میرے ساتھ تو میرے رب نے بہت برا سلوک کیا ہے، میں نماز بھی پڑھتا ہوں، روزے بھی رکھتا ہوں، عبادت بھی کرتا ہوں، پھر یہ سب دکھ، تکالیف اور پریشانیاں میرے مقدر میں ہی کیوں ہیں، تو ایسا شخص کبھی بھی اچھا وقت نہیں دیکھ سکتا، کیونکہ دکھ اور تکلیف میں ہر کوئی ایسا ہی سوچتا ہے۔ مگر یاد رکھیں کہ اللہ کے پیارے دکھ اور تکلیف میں شکایت اور نافرمانی نہیں کرتے، بلکہ صبر و شکر کے ساتھ اس وقت کو ٹالتے ہیں۔ نمبر 4، چہرے پر رونق آنے لگتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ جس شخص کے چہرے پر رونق اور شادابی نظر آنے لگے تو یہ بھی اس بات کی خاص نشانی ہے کہ اس شخص کا اچھا وقت جلد شروع ہونے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ جس انسان کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے تو اس کے چہرے پر ایک خاص قسم کا نور چھلکنے لگتا ہے اور اس نور کی وجہ سے اس کا چہرہ گلاب کی طرح کھل اٹھتا ہے۔ ایسے انسان کے چہرے پر مسرت و اطمینان نمایاں ہوتا ہے اور ایسا لگتا ہے کہ اسے دنیا میں کوئی غم یا کوئی تکلیف نہیں اور اس کی زندگی میں ہر طرف سکون ہی سکون ہے۔ ایسے انسان کے لبوں پر مسکراہٹ کھیلنے لگتی ہے، چہرہ خوشی سے تمتمانے لگ جاتا ہے اور وہ اپنے غصے پر قابو پانے کی مکمل قدرت رکھنے لگ جاتا ہے۔ ایسے شخص کو بھی یہ سمجھ جانا چاہیے کہ اس کی زندگی بدلنے والی ہے اور اسے اللہ پاک کی طرف سے خوشیاں اور نعمتیں ملنے والی ہیں۔ نمبر 5، قناعت کرنا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ قناعت کرنا بھی اس بات کی خاص نشانی ہے کہ اللہ کریم کسی کا مقدر بدلنے والے ہیں۔ پیارے دوستو، قناعت کا معنی یہ ہے کہ حلال طریقوں سے جتنا مل جائے اس پر راضی ہو جانا، زیادہ مال و دولت کی حرص نہ کرنا اور حرام سے بچ کر صرف حلال روزی کمانے کی فکر کرنا۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ قناعت وہ سرمایہ ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتا، کیونکہ قناعت کرنے سے انسان کے خرچوں میں کمی آ جاتی ہے اور اس کے رزق و مال میں خوب برکت ہوتی ہے۔ انسان کے دل سے زر و مال کی لالچ اور حرص ختم ہو جاتی ہے۔ اس کے پاس جب زیادہ مال و دولت آتی ہے تو وہ اسے جمع کرنے کے بجائے اسے غریبوں، یتیموں اور معاشرے کے نادار لوگوں پر صرف کرنے لگتا ہے۔ جب کوئی شخص اپنا مال غریبوں، یتیموں اور مسکینوں کی مدد میں صرف کرنے لگتا ہے تو ایسے شخص پر رب کریم اپنے خزانوں کے در کھول دیتا ہے۔ ایسے شخص کی قسمت بدلنے لگتی ہے اور اس کا برا وقت اچھے وقت میں بدلنا شروع ہو جاتا ہے۔ پھر وہ اپنے رب کی بڑائی بیان کرتا ہے، اس کی حمد و ثنا کرتا ہے اور اس کا شکر بجا لاتا ہے۔ اللہ کریم ایسے شخص کے بارے میں جبرائیل علیہ السلام کو بلا کر حکم دیتے ہیں کہ یہ بندہ میرا محبوب بن چکا ہے، تم بھی اس سے محبت کرو۔ جبرائیل علیہ السلام آسمانوں میں منادی کرا دیتے ہیں کہ اللہ کریم اس شخص سے محبت کرتا ہے، جسے سن کر تمام فرشتے بھی اس شخص سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ پھر ایک فرشتہ آسمانوں سے اتر کر زمین پر آتا ہے اور منادی کرتا ہے کہ فلاں شخص اللہ کا محبوب ہے، لہذا تم سب بھی اس سے محبت کرو۔ اس طرح اللہ کی سب مخلوق اس شخص سے محبت کرنے لگتی ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، جس کسی کو بھی ان 5 نشانیوں میں سے کوئی ایک بھی دیکھنے کو مل جائے تو وہ یہ بات سمجھ لے کہ اللہ کریم کے فضل و کرم سے بہت جلد اس کا اچھا وقت آنے والا ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے، برے وقت اور بری تقدیر سے بچائے، ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں بانٹنے کا شرف عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔